बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। न्यूज़ टू यू देखने वाले तमाम दोस्तों का शुक्रिया। आज भी बड़ी अहम खबरें हैं। सोना कौड़ियों के भाव बेच दिया गया। फिर जनाब खंबा लीडर्स पार्टी पर हावी हो गए और इमरान खान ने एक खौफनाक पैगाम पार्टी लीडर्स को दिया है। और उसके बाद शेर अफजल मरवत के इंकशाफात और हम्माद अजहर का पार्टी को बड़ा धोखा, ये तमाम इश्यूज हैं जिसके ऊपर अंदर की खबरें इन हवालों से आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले वो लोग जिनको कोई जानता नहीं था और उनकी पहचान इमरान खान बना और इमरान खान की वजह से वो सूबाई असम्बलियों, कौमी असम्बली और वो सेनेट में पहुंचे। आज वही खंबा लीडर्स इमरान खान को आंखें दिखाने लगे हैं। था जिन पे तकिया वही पत्ते हवा देने लगे, ये वो वाली कहानी है। हुआ कुछ यूं कि पिछले दिनों 13 अगस्त को पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का इजलास होता है। पार्लियामेंट हाउस में जो लॉबी अपोजिशन को दी गई है बाएं तरफ, उस लॉबी में इजलास होता है और उसमें इमरान खान के फैसलों पर तनकीद नहीं की जाती। इमरान खान के बहुत से फैसलों को रद्द किया जाता है और हैरत अंगेज तौर पर रद्द करने वालों में पार्टी का चेयरमैन बैरिस्टर गौहर भी शामिल होता है, पार्टी का चीफ व्हिप मलिक अहमद डोगर भी शामिल होता है और भी दोस्त अहबाब जो पहली बार पार्लियामेंट में आए, जिन्होंने पार्लियामेंट हाउस की शक्ल ही पहली मर्तबा देखी, वो भी इमरान खान को आंखें दिखाते हुए नजर आए। एक नई बहस छेड़ दी गई। उमर अयूब को अपोजिशन लीडर के ओहदे से हटा दिया गया कौमी असम्बली में। अहमद डोगर साहब कहते हैं क्योंकि पंजाब ने सबसे ज्यादा सख्तियां झेली हैं, पंजाब के एमएनएज एमपीएस के ऊपर मुकदमात हैं, केसेस हैं, तो लिहाजा अब अपोजिशन लीडरी पंजाब का हक है। सीधे मानों में उन्होंने कहा कि अपोजिशन लीडर मुझे बनाया जाए। फिर एक और बात कहते हैं कि इमरान खान को हालात का पता नहीं होता, इमरान खान को सूरत हाल का इदराक नहीं होता कि बाहर क्या हो रहा है और वो ऐसे फैसले कर देते हैं जो कि फिर बादल नखास्ता पार्टी को नुकसान पहुंचाते हैं, या हमें मानना पड़ते हैं। ये रवश छोड़नी पड़ेगी। हालांकि ऐसा नहीं है। इमरान खान से जब उसकी बहनें मिलती हैं या उनके वकला मिलते हैं तो उनको तमाम तर सूरत हाल वो बताते हैं और उसकी रोशनी में फिर इमरान खान फैसले करता है कि आगे किस तरह बढ़ना है। लेकिन ये कहते हैं, मिसाल ये देते हैं अहमद डोगर साहब कि जब शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ जेल में थे तो पार्टी के तमाम फैसलों का इख्तियार इन्होंने ख्वाजा आसिफ को दे रखा था। लेकिन यहां पर इमरान खान किसी एक पर एतबार करने को तैयार अगर नहीं है, किसी एक को फैसलों का इख्तियार नहीं देता, तो चाहिए को एक सीनियर मेंबरान की एक कमेटी बना दे जो कि वो फैसले करे। अब हैरत अंगेज तौर पर ये जो शीला खिताब करने वाला शख्स जो था वो अहमद डोगर था और इसकी हमायत करने वाला, सबसे पहले इसकी हमायत करने वाला जो शख्स था वो बैरिस्टर गौहर था, जो कि इस वक्त पार्टी का चेयरमैन है। बात आगे बढ़ी तो मजीद बात यह हुई, उसने कहा बैरिस्टर गौहर ने कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त फौज एक ऑपरेशन कर रही है, बाजोड़ और दीगर मकामात के ऊपर 6 से 7 हजार दहशतगर्द मौजूद हैं, हमें इनकी हमायत करनी चाहिए, फौज की हमायत करनी चाहिए, वरना क्रेडिट नून लीग ले जाएगी और यह हुकूमत ले जाएगी, हमें हमारे हाथ कुछ नहीं आना। इमरान खान इस ऑपरेशन की मुखालफत कर रहा है और गंडापुर को वो कह चुका कि ये ऑपरेशन किसी सूरत नहीं होना चाहिए, लेकिन ऑपरेशन हो रहा है। बाजोड़ के बहुत से इलाके क्लियर कर दिए गए हैं और दहशतगर्दों को
गिरफ्तार करने का और उनको इलाकों से निकालने का सिलसिला जो है वो जारी व सारी है। अब इसके ऊपर भी इमरान खान की मुखालफत जो है वो की जा रही है कि जनाब अगर, और इमरान खान की इस मुखालफत के बावजूद इन्होंने कहा कि ऑपरेशन की सपोर्ट जो है वो जारी रखी जाए। फिर जिस तरह मैंने कहा कि ये कहते हैं कि पंजाब से पीटीआई का रहनुमा अपोजिशन लीडर लाया जाए। इमरान खान कहता है, पहले उसने नाम दे दिया महमूद खान अचकजई का, पूरी पार्टी उसके खिलाफ हो गई, पूरी पार्टी उसके खिलाफ हो गई। फिर इमरान खान ने कहा ये सियासी कमेटी फैसला कर ले या कोर कमेटी फैसला कर ले। उसमें फैसला कोर कमेटी और सियासी कमेटी ने यह किया कि जब तक कानूनी मुकदमा चल रहा है अपोजिशन लीडर्स के हवाले से, सेनेट और कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर्स का मामला चूंकि पेशावर हाई कोर्ट में है और दोनों को हटाने का चैलेंज किया गया है फैसला, तो इमरान खान ने अब ये कहा कि जब तक ये फैसला, अदालत का फैसला नहीं आता, उस वक्त तक कोई नया अपोजिशन लीडर जो है वो ना लगाया जाए। अब इनको जल्दी पड़ गई। उन्होंने कहा कि इस वक्त अपोजिशन लीडर का ओहदा खाली है तो हर कोई उसके ऊपर नजर जमा कर बैठा है, क्योंकि अपोजिशन लीडर एक डिफेक्टो वजीर आजम होता है। कहने की बात यह है कि पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी ने अपने बानी चेयरमैन को बाकायदा चार्जशीट कर दिया है। उसके फैसलों से बगावत तो कर दी, उसके फैसलों को मानने से इनकार तो कर दिया, उसको बाकायदा चार्जशीट किया कि जनाब आपके ये फैसले गलत हैं, हम आपके फैसलों को नहीं मानते। ये यहां तक नौबत आ पहुंची है। और ये वो लोग जो कि इमरान खान से टिकट मांगने के लिए घंटों, दिनों, महीनों लाइन में खड़े होते थे, सिफारिशें कराते थे, और इमरान खान कहता था कि मैं खंबे को टिकट भी दे दूं तो वो जीत जाएगा। तो ये जिन खंबों को दिया और वो जीत गए, आज वही इमरान खान को आंखें जो है वो दिखा रहे हैं। अब यहाँ पे एक और डेवलपमेंट होती है, हमाद अजहर का मामला है। लाहौर का जो हल्का है जहाँ पे इंतखाबात होने हैं, और हमाद अजहर के जो वालिद मोहतरम हैं मियाँ मोहम्मद अजहर, उनके इंतकाल के बायस वो नशिस्त खाली हुई। नशिस्त खाली हुई तो हमाद अजहर ने कागज जमा करवा दिए। हमाद अजहर को रिलीफ मिला, अभी तक वो गिरफ्तार नहीं हुआ, उसके ऊपर मुकदमात है, वो मतलूब है। उसने कागज जमा करवा दिए, कागजात नामजदगी एक्सेप्ट भी हो गए, मंजूर कर लिए गए। लेकिन जिस दिन कागजात नामजदगी वापस लेने की तारीख थी, आखिरी तारीख थी, उन्होंने कागज वापस ले लिए, पार्टी की आदत को बताए बगैर वापस ले लिए। अब पार्टी के जो रहनुमा हैं महर शराफत, आलिया हमजा जो चीफ ऑर्गेनाइजर है, और जो लोग हैं वो अब बरस पड़े। उन्होंने कहा ये अजीब है, तमाशा है, तरह तमाशा है कि एक तरफ हमाद अजहर कागज जमा कराता है, हम खुश हो गए कि चले वालिद मोहतरम की सीट है, इसका हक है, पहला हक इसका है, तो इसको सपोर्ट किया जाए। लेकिन जब कागज वापस ले लिए गए तो सबका माथा ठनका, और फिर अब सोशल मीडिया में हमाद अजहर की ऐसी तैसी हो रही है। महर शराफत समेत और जो दो लोग हैं जिन्होंने हमाद अजहर के कहने के पे कागज जमा करवाए, वो डम्मी कैंडिडेट हैं। अब इनका मुकाबला है वो जो नून लीग के रहनुमा है नोमान, उनके साथ इनका मुकाबला है। वो पुराने नून लीगी हैं और ख्वाजा साद रफीक उनकी कैंपेन चला रहे हैं। ख्वाजा साद रफीक ही हमाद अजहर के घर गए थे और हमाद अजहर से उनकी बड़ी तफसीली मुलाकात हुई थी। अब ये कहा जा रहा है कि हमाद अजहर ने अपने आप को या इस नशिस्त को बेच दिया ख्वाजा साद रफीक के हाथों, क्योंकि जो नुमान साहब हैं नून लीग के जो उम्मीदवार हैं, उनकी जिस तरह मैंने कहा कि कैंपेन हमाद अजहर की जो कैंपेन है, जो उनकी कैंपेन है, ख्वाजा साद रफीक जो हैं वो चला रहे हैं। ये मामला हो गया, ये भी सूरत हाल बन गई। और उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि अभी सोशल मीडिया पीटीआई का हमाद अजहर के पीछे पड़ा हुआ है और उनको ये कह दिया गया है कि वो ये नशिस्त जो है वो प्लेट में रखकर नून लीग को देना चाहते हैं। इस वजह से उन्होंने इलेक्शन लड़ने से इनकार किया है आखिरी वक्त में जाकर, और जो दो डमी किस्म के जो उम्मीदवार खड़े कर दिए उनको तो कोई वोट भी जो है वो नहीं देगा। तो ये सूरत हाल जो है वो बनी हुई है। तो जनाब ये आपको मैंने कहा था एक लेटेस्ट इंफॉर्मेशन इस वाले से भी बता दें,
اور ایک لیٹسٹ انفارمیشن اور آپ کو دیتا جاؤں، پھر میں آپ کو اگلی خبر کی طرف بڑھتا ہوں۔ جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے فیصل آباد کی، آج اس نے جو رانا ثناء اللہ کے ڈیرے پر 9 مئی کو حلہ بولا تھا، اس کا جو بھی فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا ہے، اور تقریباً 100-150 کے قریب یہ کارکن تھے، اور اس میں پی ٹی آئی کا ایک رہنما ہے اسماعیل سیلا، اس کو جو ہے وہ 10 سال کی قید جو ہے وہ سنا دی گئی ہے اسماعیل سیلا کو۔ لیکن جو 9 مئی کے جو حملہ رانا ثناء اللہ کے ڈیرے پر حملہ کرنے والے تھے، اس کا دروازہ جلا دیا تھا، ڈیرے پہ آگ لگا دی تھی، یہ وہ سارا کچھ کیا تھا۔ البتہ اس میں فواد چودھری اور زین قریشی بری ہو گئے ہیں۔ یہ آج کل ان کی ذرا نکلی ہوئی ہے نا لاٹری، معاملات کیچو میچو ہیں، فٹ ہیں، تو اس وجہ سے دونوں بری ہو گئے ہیں۔ اور جو عمر ایوب ہیں، شبلی فراز ہیں، زرتاج گل ہیں، ان کو بھی جو ہے اس کیس میں بھی پہلے جو آئی ایس آئی کے دفتر پہ حملہ کیا تھا اس میں بھی ان کو 10-10 سال کی قید کی سزا ہوئی تھی، اور اس میں بھی ان کو 10-10 سال قید کی سزا اس میں بھی ان کو ہو گئی ہے، جس میں جس طرح میں نے کہا کہ زرتاج گل، اور اس میں جناب عمر ایوب اور یہ شبلی فراز، ان کو جناب یہ سزا جو ہے وہ سنا دی گئی ہے، 10-10 سال کی سزا جو ہے ان کو اس کیس میں بھی سنا دی گئی ہے۔ اور یہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ تینوں مفرور ہیں، چھپے ہوئے ہیں کے پی میں جا کر۔ اب میں حیران ہوں کہ کیا ریاست اتنی کمزور ہے کہ ان کو پکڑ نہیں سکتی؟ یہ چیف منسٹر ہاؤس میں چھپے ہیں، یا اس کی نگرانی میں کسی نہ کسی جگہ پہ چھپے ہوئے ہیں نا جی، ان کو پکڑنا چاہیے۔ یہ تو پھر ریاست کی کمزوری ہے۔ ہم قانون کی حکمرانی کی بڑی باتیں کرتے ہیں، تو کہاں ہے قانون؟ قانون اپنا راستہ کیوں نہیں لیتا، اور ان لوگوں کو پکڑ کر جیل میں کیوں نہیں ڈالا جاتا؟ ان کو سزائیں ہو چکی ہیں، لیکن وہ اس کے باوجود وہ جناب پناہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں شبلی فراز بھی ادھر ہے، عمر ایوب بھی ادھر ہے، اور زرتاج گل بھی ادھر ہے، اور دیگر جو پی ٹی آئی کے اس میں اہم رہنما تھے ان کو بھی اس میں 10-10 سال قید کی سزا ہوئی ہے۔ البتہ جس طرح میں نے کہا کہ فواد چودھری اور زین قریشی جو کہ شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں، وہ اس میں جناب ان کو ریلیف مل گیا ہے، ان کو رہائی جو ہے وہ مل گئی ہے۔ اب آ جائے جس طرح میں نے صبح بات کی تھی سونے کے بلاکس میں فراڈ۔ سونے کے بلاکس خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ ہے جناب یہ دریائے سندھ اور کابل کے کنارے سونے کے جو بلاکس ہے، سونا نکالنا، اس کا ٹھیکہ دیا گیا ہے، لیز دی گئی ہے، اور اس کو لیز دینے میں، اس کا ٹھیکہ دینے میں جناب وہ اربوں روپے کے، اربوں خربوں کے گھپلے سامنے آئے ہیں، اور قومی خزانے کو نقصان پہنچا ہے۔ اس کی جو اور ریزرو جو پرائس ہے اس کو جان بوجھ کر اس کا غلط تعین کیا گیا، اور رولز کو فالو کرنے کی بجائے مخصوص بولی دینے والوں کو فائدہ ہوا، اور لیز ہولڈر جو ہیں جنہوں کو لیز کیا گیا وہ اب کھلم کھلا ان بلاکس کی، سونے کی بلاکس کی آگے سب لیٹنگ کر رہے ہیں۔ ہفتہ وار اس کی آمدنی کا جو تخمینہ ہے، جو وہاں سے سونا نکالا جاتا ہے، وہاں پہ جو سونے کے بلاکس ہیں وہ جناب تخمینہ ہے تقریباً ہر ہفتے کا 75 کروڑ سے 1 ارب۔ 1 ارب یہ نیب کی انکوائری کہتی ہے، نیب کی انکوائری کی رپورٹ ہے، اور سینئر صحافی ہیں امجد عزیز ملک صاحب، ان کے حوالے سے رپورٹ شائع ہوئی ہے۔ لیکن چونکہ یہ بڑی اہم خبر ہے اس وجہ سے آپ کے نالج میں لے کر آتا ہوں، اور یہ گولڈ بلاکس کی جو قیمت ہے وہ زیادہ قیمت پر اس کو نیلام کیا جانا چاہیے تھا، لیکن کم قیمت جان بوجھ کے رکھی گئی، اور مخصوص لوگوں کو اس کا جو ہے وہ فائدہ دیا گیا، اور جس کے اوپر جو ہے وہ تحفظات نیب کے سامنے آئے ہیں۔ انکوائری رپورٹ علی امین گنڈا پور کا اس کا موقف ہے، انہوں نے کہا جی ہمیں فائدہ ہوا ہے، ہم نے اس کو زیادہ قیمت پر جو ہے وہ نیلام جو ہے وہ کیا ہے۔ اب قومی خزانے کو صرف آ رہا ہے ہر ہفتے 5 سے 7 لاکھ روپیہ قومی خزانے میں، یہ کہہ رہے ہیں جی 5 سے 7 لاکھ روپے کا سونا نکل رہا ہے وہاں پہ۔ لیکن جو نیب کی انکوائری رپورٹ ہے وہ کہہ رہے ہیں جی جو نیشنل انسٹیٹیوٹ آف جیولوجی ایک ادارہ ہے، اس نے اس کا جو سروے کیا تھا، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ یہ یہاں سے جو 75 کروڑ سے 1 ارب تک ہر ہفتہ کا اس کا یہاں سے سونا وغیرہ جو ہے نکل سکتا ہے، لیکن صرف قومی خزانے کو 5 سے 7 لاکھ روپے جو ہیں وہ مل رہے ہیں، باقی جو ٹھیکیدار ہیں وہ اربوں روپے کما رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر علی امین گنڈا پور کا موقف بھی بتا دیا، نیب کی رپورٹ بھی آ گئی، اور یہ بڑی خوفناک آج کی یہ خبر ہیڈ لائنز بنی ہوئی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ یہ جو کہتے تھے صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی،
یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے خیبر پختونخوا میں، اور یہ پہلا کیس نہیں ہے، یہ پہلا کیس نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جناب BRT کا منصوبہ تھا اور بڑے منصوبے تھے، بلین ٹریز کے منصوبے تھے، اس میں بھی اربوں روپے کے سکینڈلز جو ہیں وہ ان لوگوں کے وہ سامنے آ چکے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہاں پہ کتنی شفافیت ہے، اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے، اور نیب نے اگر یہ انکوائری کی ہے تو جو ذمہ داران ہیں جنہوں نے اس کو لیز پہ دیا ہے، جو اس میں ملوث ہیں، ان کو قانون کے کٹہرے میں لائیں، اور اس کی دوبارہ نیلامی جو ہے وہ ہونی چاہیے، کیونکہ یہ سونے کے بلاکس ہیں، اربوں خربوں کا سونا جو ہے، اگر وہاں سے دریائے سندھ اور کابل کے کنارے سے یہ نیلامی کم سے کم قیمت پر وہ اس کی ریزرو پرائس دوبارہ رکھی جائے تاکہ قومی خزانے کو فائدہ ہو۔ یہ تو ایک لوٹ مار کا ایک نیا بازار جو ہے وہ گرم کیا گیا ہے، اور چند لوگوں کو، مخصوص لوگوں کو فائدہ پہنچا کر قومی خزانے کو اربوں خربوں کے ریونیو سے جو ہے وہ محروم رکھنے کی ایک جو ہے وہ سازش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر گنڈا پور صاحب موقف تو دے چکے ہیں، لیکن اس رپورٹ اور نیب انکوائری کے اوپر جو ہے اگلا قدم جو ہے کیا اٹھایا جاتا ہے وہ بڑا اہمیت کا عمل ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔